ଏହାଦ୍ୱାରା ସ୍ନାତକ ଓ ସ୍ନାତକୋତ୍ତର ଶ୍ରେଣୀର ତିରିଶ ହଜାରରୁ ଅଧିକ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଉପକୃତ ହେବେ ଏକ ହଜାର ସତୁରିଟି ସ୍କୁଲର ରୂପାନ୍ତରଣ ସରକାର କରୁଥିବା ବେଳେ ଏହା ନଭେମ୍ବର ଚଉଦ ସୁଦ୍ଧା ସରିବ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ୍ରମେ ପୁରୀରେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ପକ୍ଷରୁ ରାଜ୍ୟସ୍ତରୀୟ ମେଗା ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଶିବିର ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି बीजेडी साङ्गठनिक संपादक प्रणव प्रकाश दासको तत्वान अनुष्ठित प्रशिक्षण शिविरको विजु जुव जनता दल राज्य सभापति तथा चांदवाली विधायक डक्टर व्योमकेश राय सभापतित्व गरि प्रशिक्षण शिविरले विजु जनता दल राज्य वरिष्ठ उपसभापति तथा मान्यवर विधायक देवी प्रसाद मिश्र मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक परि जन असाधारण व्यक्ति आमे रूपे पाई आम समस्ते गर्वित अनुभव गरुछु ଏହାସହ ମନ୍ତ୍ରୀ ସମୀରଞ୍ଜନ ଦାସ ତୁଷାରକାନ୍ତି ବେହେରା ମାନ୍ୟବର ବିଧାୟକ ତଥା ବିଜୁ ଛାତ୍ର ଜନତା ଦଳର ରାଜ୍ୟ ସଭାପତି ଦେବୀ ରଞ୍ଜନ ତ୍ରିପାଠୀ ବିଜେଡି ରାଜ୍ୟ ସମ୍ପାଦକ ରଞ୍ଜିତ ମହାପାତ୍ର ପ୍ରମୁଖ ଏହି ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଶିବିରରେ ଓଡ଼ିଶାରୁ କୋଣ ଅନୁକୋଣରୁ ଆସିଥିବା ସମସ୍ତ ଯୁବ ନେତୃତ୍ୱଙ୍କୁ ସଂଗଠନକୁ ଆହୁରି ବ୍ୟାପକ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଗୁରୁମନ୍ତ୍ର ପ୍ରଦାନ କରିବା ସହ ଉତ୍ସାହିତ କରିଥିଲେ आज पू बढि पेट्रोल ओजेल् दर पेट्रोल लिटर पिछा छतिस पैसा लिटर पिछा अडतिस पैसा वृद्धि भुवनेश्वर भुवनेसर पेट्रोल लिटर पिछा शहे आठ टा नबे पैसा डिजेल्टर पिछा शङा सतचालिस पैसा पहचिच दिल्ली पेट्रोल दर शे सत टा चौरानब्बे पैसा रेड डिजेल्र छयानब्बे टङ् सतसठी पैसा मुंबई मुम्बईले पेट्रोल दर शे ते टा असी पैसा डिजेल् दर शे चारिटा पञ्चस्तरी पैसा रहिले कोभाक्सिन र जरुकालीन व्यवहार पनि विश्व स्वास्थ्य सङ्गठन र टेक्निकल दल र बैठक बसिथिला बेले एहाको अनुमति नाही वरिष्ठ वैज्ञानिक माने समस्त दिगको तर्जुमा तर्जमा भारत बायोटेकको अतिरिक्त स्पष्टीकरण मागी मागिन्छ एनै नभेम्बर तारिख रे परवर्ती बैठक बसिबा बुली बोली पडिछि सडक घटना घटनास्थलले ही प्राथमिक चिकित्सा पई राज कडरे थिबा पेट्रोल पम्प उठा दोकाी टायर दोकाी ढाबा बस कर्मचारी तालिम देव परिवहन विभाग

बर्तमान सुधा चौदि जपट अडिट शेष हुन्छ नभेम्बर शेष सुधा समस्त ब्लाङस्पट चिह्न प्रक्रिया शेष गरेको लक्ष्य रखाइन्छ उपयुक्त व्यवस्था एवं निरापत्ता पदक्षेप अभावर् भारत दुर्घटना जनित मृत्यु संख्या केवल एघार प्रतिशत रहेछ आसता दुई हजार तिरिस सुधा राज्यले दुर्घटना जनता मृत्युको पचास प्रतिशतहरू ह्रास गराइवा लक्ष्य रिसिस परिवहन विभाग